बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के 12,000 लोग बंदर क्यों बने? आइए जानते हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर किस तरह का अजाब आया। एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह पाक ने अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया और उस कौम के तमाम लोगों को अल्लाह पाक ने बंदर बना दिया। आखिर उस कौम के लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने इन पर यह दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया? और ये लोग बंदर बनने के बाद कितने दिन तक जिंदा रहे और फिर इनको किस तरह दर्दनाक मौत आई? और जब ये लोग बंदर बन गए तो ये अपने अजीजों को देखकर उनसे क्या कहते थे? और क्या आज के दौर में भी पाए जाने वाले बंदर उसी कौम के नस्ल के हैं? इन तमाम सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज के किस्से में आपको बताऊंगी। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस किस्से को आखिर तक ज़रूर सुने और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर मुसलमान भाई बहन इस्लाम के बारे में जान सके। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम बंदर क्यों बनी और इंसान के बंदर बनने की इब्तदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई? उस वाक़ये का पस मंज़र कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समुद्र के किनारे इला नामी एक बस्ती में रहते थे और उनकी तादाद तकरीबन 70,000 के करीब थी। ये कौम बड़ी खुशहाल थी और अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा फर्माबरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह पाक ने बेशुमार नियामतों से नवाजा था और हर तरफ हरे भरे बाग थे और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेपनाह रहमत थी और ये लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि समुद्र के किनारे रहती थी और अल्लाह तबारक व तआला का इन पर इस कदर रहम व करम था कि समुद्र के उस किनारे पर बेशुमार मछलियाँ आया करती थीं जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाल वाली ज़िंदगी गुजारते थे। कौम दाऊद से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इम्तिहान। जब ये कौम अल्लाह पाक की मेहरबानियों की वजह से खुशहाल हो गई तो फिर ये कौम अल्लाह पाक की नाफरमानी की तरफ मुब्तला हो गई। ये तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गई और फिर अल्लाह पाक ने एक दिन इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा फरमाया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम से कह दें कि हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। और इस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम कर दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह पाक ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था कि जिसमें मछलियाँ बहुत ही ज़्यादा तादाद में आती थीं और खुद ब खुद किनारे पर आ जाती और बाकी दिनों में बहुत ही कम यानी कि ना के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं। इस कौम का गुजर बसर मछलियों के शिकार पर था। इस वजह से अल्लाह पाक का ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान हो गई और ये लोग इस बात से बेखबर थे कि ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान और उसकी आजमाइश है। शैतान का वसवसा। फिर शैतान ने एक दिन इनके दिलों में वसवसा डाला कि समुद्र से नालियाँ निकालकर खुशकी में बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो वो नालियों में से होते हुए बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी और इस तरह फिर उन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को बरगलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हमारे हाथ आ जाएंगी। बहुत से लोगों को ये वसवसा अच्छा लगा, लिहाजा उन्होंने ऐसा ही करना शुरू कर दिया और उन्होंने समुद्र से छोटी छोटी नालियाँ निकालना शुरू कर दी कि जिसके ज़रिए ज़्यादा मिक़दार में मछलियाँ उन हौज़ों में आना शुरू हो गईं। इस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का यह हीला बहुत ज़्यादा पसंद आया, लेकिन इस कौम के लोगों में ये ना सोचा कि जब मछलियाँ समुद्र से आके उन हौज़ों में कैद हो गईं तो वो मछलियों का शिकार ही तो हो गया ना। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो कि अल्लाह पाक ने हराम करार दिया था। इस मौके पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के इस हीले से मना करते और नाराज़ होकर शिकार से बाज रहे और कुछ लोग इस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे और उन्होंने शिकार नहीं किया लेकिन दूसरों को मना भी नहीं किया और नसीहत करने वालों से ये कहते कि तुम लोग ऐसी कौम को नसीहत कर रहे हो जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला अनकरीब हलाक करने वाला है और इन पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है
اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ رب العزت کے حکم کے اعلانیہ مخالفت کی اور شیطان کی ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن بھی شکار کرنا جاری رکھا۔ یہ لوگ اللہ پاک کے حکم کی کھلم کھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کرتے، ان کو کھایا کرتے اور ان کو بیچا کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا قوم کو نصیحت۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 ایسے نافرمان لوگ تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 لوگوں کو اللہ رب العزت کے دردناک عذاب سے ڈرایا۔ آپ نے ان سے کہا کہ وہ اللہ پاک کی اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن وہ باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ وہ لوگ اس بات کو برا جانتے کہ ان لوگوں نے اپنے اور نافرمان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی، یعنی جو نافرمان لوگ تھے ان سے الگ ہونے کے لیے اللہ کے فرما بردار لوگوں نے درمیانی ایک دیوار کھڑی کر دی، جس کی ایک طرف تو اللہ کے فرما بردار اور نیک بندے تھے اور دوسری طرف وہ 12,000 نافرمان لوگ رہتے تھے جو اللہ کی نافرمانی کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی اس قوم کے نافرمانوں کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے باز نہ آئے اور اسی طرح اللہ رب العزت کے حکم کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار جاری رکھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم پر عذاب۔ اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غصے میں آ کر شکار والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھروں سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندروں کی شکل میں تھے۔ اللہ پاک نے ان لوگوں کو ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان لوگوں کو بندروں کی شکل دے دی۔ جب لوگ ان مجرموں کے گھروں کے دروازے کھول کر اندر داخل ہوئے تو وہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے اور زار و قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ رب العزت نے ان نافرمان بندوں کو بندر بنا دیا جن کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ اللہ اکبر۔ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں سے وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی اور ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان لوگ بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران یہ نہ کچھ کھا سکتے تھے اور نہ کچھ پی سکتے تھے۔ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو اللہ رب العزت کی نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے سلامت رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو ذرا آج کے دور کے بندروں سے کوئی بندر ان کی نسل میں بھی موجود ہے یا پھر آج کے دور میں پائے جانے والے بندر انہی لوگوں کی نسل سے ہے؟ اس کے متعلق روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ کیا آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو بگاڑ دیتا ہے تو یہ عذاب صرف انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا، اور اس کے بعد اللہ رب العزت ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کے آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے لوگ شامل ہیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ صرف اور صرف 3 دن تک زندہ رہے اور پھر سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور اللہ رب العزت نے اس قوم کے نافرمانوں کو صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ میرے عزیزو، یہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کا بندر بننے کا واقعہ تھا۔ امید کرتی ہوں کہ اس عبرتناک واقعے سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ہمیشہ فرما برداری کرنی چاہیے،
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कभी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फर्मा बरदारी करें, नमाज़ें पढ़ें, रोज़े रखें, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलें, लोगों की मदद करें, सदका करें, खैरात करें और अल्लाह को गुस्सा और नाराज़ करने वाला काम हरगिज़ हरगिज़ ना करें। अल्लाह हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें, अगले भाग के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआ में मुझे ज़रूर याद रखें और फ़िलिस्तीन के लोगों के लिए ज़रूर दुआ मांगें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।